कुरम में फायरिंग का वाक़या, इलाके के लोग मुआहदे की खिलाफ वर्जी के जिम्मेदार हैं। तमाम मुलव्वस अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार किया जाए। खैबर पख्तूनख्वा काबीना का फैसला। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास हुआ। वज़ीर आला ने वाक़े को अमन की कोशिशों को सबूताज करने की साजिश करार दिया। बोले, अमन मुआहदे के बाद इस तरह का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। हुकूमत और इलाके के लोग मिलकर शरपसंद अनासर की मज़मूम कोशिशों को नाकाम बनाएंगे। IGKP आज कोहाट में आला सतह इजलास की सदारत करेंगे। मुलव्वस शरपसंदों की गिरफ्तारी पर बात होगी। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ का कहना है, इलाके के जिम्मेदार लोगों को कुरम मुआहदे की ओनरशिप लेना पड़ेगी। अली अमीन गंडापुर का CMH पेशावर का दौरा। बगन फायरिंग में जख्मी DC कुरम जावेदुल्ला महसूद और दीगर जख्मियों की इयादत की। कुरम के इलाके बगन में शरपसंदों की फायरिंग में जख्मी डिप्टी कमिश्नर की हालत खतरे से बाहर। वाकई की इब्तिदाई रिपोर्ट भी सामने आ गई। DC कुरम जावेदुल्ला महसूद सड़क खुलवाने के लिए मुज़ाकिरात कर रहे थे कि 40 से 50 नामालूम शरपसंदों ने सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग की। DC कुरम समेत 7 अफराद जख्मी हुए। वाक़े के बाद 3 माह बाद पारा चिनार के लिए रवाना होने वाले काफिले की रवानगी रोक ली गई। 80 गाड़ियों के काफिले को सिक्योरिटी क्लियरेंस के बाद रवाना किया जाएगा। सरकारी ज़राए के मुताबिक मकामी अफराद को अपने माबैन मौजूद काली भीड़ों की निशानदही करना होगी। अगर मज़मूम कार्रवाइयाँ जारी रहीं तो कानून नाफिज करने वाले इदारे पूरी कुव्वत से हरकत में आएंगे। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म का हम दुश्मनों के खिलाफ सख्त कार्रवाई पर जोर। कुरम में फायरिंग की मजम्मत। सदर आसिफ जरदारी ने कहा, अवाम के दुश्मन फसाद फैलाना चाहते हैं। अवाम शरपसंद अनासर को कामयाब नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दों के खिलाफ सरगर्म अमल हैं। इंसानियत के दुश्मनों का सफाया करके दम लेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने हमले को इंतजामिया की नाहली करार दे दिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज बोली, ऐसी कार्रवाइयों से कौम के जज्बे मान नहीं पड़ेंगे। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की भी DC कुरम पर फायरिंग की मजम्मत। कहा, सूबे में अमन का क़याम सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है। इस पर कोई उज़र काबिल कबूल नहीं हो सकता। मुल्क दुश्मन कुव्वतें फायरिंग की आड़ में अमन मुआहदे को सबोताश करना चाहती थीं। मज़मूम अज़ाइम नाकाम रहे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से राब्ते में हैं। अमन के क़याम के लिए तमाम तर इक़दाम उठाएंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ANP सरबरा एमल वली की मुलाकात। DC कुरम पर हमले की मजम्मत। मोहसिन नकवी और एमल वली खान का दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के शहदा को खिराज अक़ीदत। PTI के साथ पसे पर्दा कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। ना बानी PTI को बनी गाला भेजने की पेशकश की। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है, हुकूमत PTI मुज़ाकरात 1 इंच भी आगे नहीं बढ़े। मुतालबा तहरीरी शक्ल में ना आए तो मुश्किल हो सकती है। हुकूमत को कोई परेशानी नहीं, अपना अरसा इक़्तिदार पूरा करेगी। वफाकी वज़ीर एहसान इक़बाल ने कहा, मुआशी एजेंडे पर अमल पैरा हुकूमत की कोशिश है सियासी दर्जे हरारत न बढ़े। खुलूस नीयत से मुज़ाकरात कर रहे हैं, मगर ताली दोनों हाथों से बचती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए दुआ गो। बोले, जो भी बात होगी सबके सामने होगी, पिछले दरवाजे से कुछ नहीं चलेगा। हमारा कोई मुतालिबा गैर कानूनी या गैर आईनी नहीं। बानी PTI समेत सियासी असीरान की रिहाई कानून के मुताबिक होगी। साहबजादा हामिद रजा का कहना है कि हुकूमत ने कहा था फैसला साजी का इख्तियार है, तभी हम मुज़ाकिरात पर राजी हुए। लगता है आज भी हुकूमत के पास फैसला साजी का इख्तियार नहीं। सलमान अकरम राजा ने कहा कि बानी PTI रिहा होंगे तो गुफ्तगू आगे बढ़ाने का माहौल मिलेगा। मुतालिबात तहरीरी तौर पर देने में कोई मसला नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मैक्रो इकनॉमिक लेवल पर मुआशी तरक्की के लिए कोशिश। छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के फ़रोग़ से मुतालिक इजलास। शहबाज शरीफ ने कहा, स्मॉल एंड मीडियम लेवल के कारोबार मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। पाकिस्तानी सनतों को ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा बनाने के लिए संजीदा इक़दाम उठाना होंगे। वज़ीर आज़म के SMEs के लिए कर्ज की फ़राहमी मज़ीद आसान बनाने और तरक्की के लिए सूबों से मिलकर इक़दाम करने की हिदायत।
بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانا وقت کی ضرورت ہے۔ پیپلز پارٹی کے علاوہ مسائل کا حل کسی کے پاس نہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کہتے ہیں کہ صدر آصف علی زرداری مفاہمت کے تحت سب کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ یہی واحد جماعت ہے جو ملک کو مسائل سے نکال سکتی ہے۔ جناح اسپتال بغیر سربراہ کے چل رہا ہے، مسئلہ حل نہ ہوا تو خود تعیناتی کر کے توہین عدالت کر لوں گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے عدالت نے اسپتال کے سربراہ کو اس لیے نکالا کہ وہ ڈیپوٹیشن پر تھے، 2 ماہ ہو چکے ہیں اور کیس چلے ہی جا رہا ہے۔ پیر تک مسئلہ حل نہ ہوا تو وہ خود سربراہ مقرر کر دیں گے، چاہے توہین عدالت ہو جائے۔ مزید بولے کراچی کے مسائل ان کے پیدا کردہ نہیں لیکن حل کرنا ان کی ذمہ داری ہے۔ امتحانی نتائج میں بہت ایشوز ہیں، طلبہ کا نقصان نہیں ہونے دیں گے۔ سندھ میں کرپٹ ترین حکمرانی ہے۔ صوبائی حکومت نے بدعنوانی کے لیے اپنے ہی ریکارڈ توڑ دیے۔ ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار کے صوبائی حکومت پر وار، کہا میٹرک اور انٹر بورڈ میں کراچی کے نوجوانوں کے ساتھ ظلم کیا گیا۔ اندرون سندھ کے نتائج اور کامیابی کی شرح کو زبردستی بڑھایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی اپنی نااہلی تسلیم کرتے ہوئے مستعفی ہو جانا چاہیے۔ پاکستان کو 40 ارب ڈالرز تک قرض ملنے کا امکان، ذرائع کے مطابق آئندہ سال عالمی بینک 20 ارب ڈالر دے گا، باقی 20 ارب ڈالر عالمی بینک کے 2 ذیلی اداروں سے ملیں گے۔ پروگرام کا مقصد نظر انداز شعبوں کو بہتر بنانا ہے۔ رواں ماہ کے وسط میں ورلڈ بینک کے بورڈ آف ڈائریکٹر سے قرض کی منظوری متوقع۔ قرض پروگرام کی منظوری کنٹری پارٹنرشپ 2025-35 کے تحت ہوگی۔ پاکستانی شہری کا اپنی پولش بیٹی کو ماں کی اجازت کے بغیر پاکستان لانے کا انکشاف۔ پولینڈ کی خاتون نے بیٹی کو شوہر سے واپس لینے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ موقف اپنایا کہ سندھ کا رہائشی عدیل خان بیٹی انیتا مریم کو 3 سال قبل بغیر اجازت پاکستان لایا۔ عدالت بیٹی کو بازیاب کرائے۔ ہائی کورٹ نے باپ اور بیٹی کا نام ECL میں ڈالنے کا حکم دے دیا۔ تحقیقات کے لیے JIT بنانے کی ہدایت۔ فنڈز کی کمی سے کینسر کے مریضوں کو ادویات کی فراہمی متاثر، وفاقی منصوبہ بندی کمیشن کی سفارش پر وزارت صحت نے وزارت خزانہ سے براہ راست فنڈنگ کی استدعا کر دی۔ پروگرام خبر کیا ہے نے معاملہ عوام کے سامنے رکھ دیا۔ لاہور میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹ اور لائف سٹاک کے ویٹرنری ڈاکٹر کی لوٹ مار کا بھانڈا بھی پھوڑ دیا۔ مناوا میں گراں فروشی کے نام پر شہریوں کو کروڑوں کا جرمانہ، مگر خزانے میں صرف 500 یا 1000 روپے کی رقم جمع کرائی گئی۔ ملتان میں ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس اور محکمہ صوبائی ہائی وے کی 58 کروڑ روپے کی کرپشن کا انکشاف۔ امریکہ میں برفانی طوفان کے پیش نظر 13 ریاستوں میں الرٹ جاری۔ امریکی محکمہ موسمیات نے پہاڑوں پر 1.5 فٹ تک برف باری کی پیش گوئی کر دی۔ 1300 میل تک کا علاقہ لپیٹ میں آئے گا۔ ادھر برطانیہ میں بھی برفانی طوفان اور بارشوں کی یلو وارننگ جاری۔ میٹ آفس کے مطابق ملک کا بیشتر حصہ متاثر ہوگا۔ ادھر قازقستان میں خراب موسم کے باعث 95 کاریں حادثے کا شکار، 12 افراد زخمی ہوئے۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ ایلان مسک اسپیس ایکس اور ٹیسلا کے بعد اب تعلیم میں سرمایہ کاری کرنے کو تیار۔ ریاست ٹیکسس میں ایڈ ایسٹرا نامی اسکول باضابطہ طور پر رواں سال کھولا جائے گا۔ پہلے سال میں صرف 21 طالب علموں کو داخلہ ملے گا۔ مسک کا کہنا ہے کہ بچوں کو زندگی بھر کارآمد رہنے والی مہارتیں سکھائی جائیں گی۔